वेलकम बैक। आईसीसी T20 वर्ल्ड कप का सबसे बड़ा मुकाबला कल होगा। हाई वोल्टेज मुकाबले के लिए काउंटडाउन शुरू। T20 वर्ल्ड कप का महामुकाबला पाक भारत टाकरा। हाई वोल्टेज मुकाबले के लिए काउंटडाउन शुरू हो गया। टीमें तैयारियों को हतमी शक्ल दे रही हैं। पाकिस्तान और भारत का अलग अलग ट्रेनिंग सेशन शेड्यूल है। पाकिस्तानी टीम की कोलंबो में प्रैक्टिस, भारतीय टीम शाम में ट्रेनिंग करेगी। सलमान आगा ने कहा टीमें हाथ मिलाएंगी या नहीं कल पता चल जाएगा। उस्मान को एक्शन के बारे में होने वाली बातों की कोई फिक्र नहीं। उस्मान को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग क्या कह रहे हैं क्या नहीं, क्योंकि वो स्मार्ट इनफ है और मैच्योर इनफ है टू डील विद ऑल दिस। The guy has been cleared twice and he has done whatever ICC said and whatever it requires to bowl in international cricket. PCB चेयरमैन मोहसिन नकवी भी पाक भारत टाकरा देखने के लिए कोलंबो रवाना हो गए। प्रेमदास स्टेडियम में बोर्ड सरबराहान के दरमियान मुलाकात का इम्कान है। बारिश भी रंग में भंग डालने को तैयार है। श्रीलंका मैच डिपार्टमेंट ने अलर्ट जारी कर दिया। मैच से कबल कोलंबो में तेज बारिश से मैच मुतासिर हो सकता है। भारत के खिलाफ मैच के लिए कौमी खिलाड़ी भी तैयार। कप्तान सलमान अली आगा बोले, ये बड़ा मैच है। पाक भारत मैच हमेशा हाई प्रेशर होता है। शाहीन ने कहा, बड़े मैच की परफॉर्मेंस हमेशा याद रहती है। फखर जमान कहते हैं, भारत के साथ मैच का अलग माहौल होता है। शादाब खान बड़े मैच से पहले सोशल मीडिया से दूर रहते हैं। उस्मान तारिक अच्छे स्पिनर हैं, उनके खिलाफ देखभाल कर खेलना होगा। साबिक भारतीय स्पिनर हरभजन सिंह ने अपने बल्लेबाजों को खबरदार कर दिया। कहा, मैच के नतीजे में उस्मान तारिक का बहुत अहम किरदार होगा। पाकिस्तान के वो एक स्पिनर है, वो अच्छे स्पिनर है, उनको थोड़ा देख के खेलना होगा। मैच के निर्णय तय करने में ना बहुत अहम भूमिका निभा सकते हैं। तो टीम इंडिया सक्षम है, अच्छी टीम है। उम्मीद करते हैं कि जैसे खेलती आ रही है उसी तरीके से खेले, बिना प्रेशर लेके खेले और जीत का झंडा लहराए। शाहीनो जान लगा दो, भारत को कोलंबो में हरा दो। पाक भारत मैच देखने के लिए क्रिकेट फैंस बेताब। शायकीन का कहना है, बड़े मुकाबले का बेसब्री से इंतजार है। किसी को साइम तो किसी को साहबजादा से उम्मीद है। कहते हैं, दुआएं पाकिस्तान के साथ हैं। पाक भारत मैच के लिए शोबे सितारे भी पुरजोश। अदाकारा सादिया इमाम कहती हैं, भारत हारने के लिए तैयार हो जाए। दुआएं कौमी टीम के साथ हैं। जीत का सेहरा पाकिस्तान के सर सजेगा। सादिया इमाम, इंडिया पाकिस्तान का मैच होने जा रहा है। हमारी सारी दुआएं अपनी टीम पाकिस्तान के साथ हैं जनाब। बेस्ट ऑफ लक टीम पाकिस्तान, और इंडिया हो जाए तैयार एक दफा फिर अपनी हार को तस्लीम करने के लिए, और जीत का सेहरा होगा पाकिस्तान के नाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल से आगाह किया। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में अमन व अमान की सूरत हाल पर भी तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म ने सिक्योरिटी सूरत हाल और दीगर मामलात को अहसन अंदाज से हल करने की हिदायत की। वज़ीर दाखिला और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी श्रीलंका रवाना हो गए। श्रीलंकन सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम पहुंचाएंगे। कल कोलंबो में होने वाला पाक भारत मैच देखेंगे। मुख्तलिफ क्रिकेट बोर्ड के सरबराहों से मुलाकातें भी करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 38 अरब रुपए के रमज़ान रिलीफ पैकेज का इजरा कर दिया। 1 करोड़ 21 लाख मुस्तहिक खानदानों को 13 हज़ार रुपए दिए जाएंगे। तकरीब से खिताब में कहा, चारों सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में मुस्तहिक खानदानों को बिला तफरीक अकाउंट के जरिए 38 अरब तकसीम किए जाएंगे। 38 अरब रुपए मुकर्रर किया गया। न सिर्फ चारों सूबे हकदारों को बल्कि गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी थ्रू दीज वॉलेट्स और डिजिटल बैंक अकाउंट्स के जरिए तकसीम किए जाएंगे। 38 अरब रुपए 1 करोड़ 21 लाख खानदानों को इंशाअल्लाह तकसीम किए जाएंगे। किसका किस जमात से ताल्लुक है, किसका किस नजरिए से ताल्लुक है, वो अगर हकदार है तो उसके वॉलेट में बिला तफरीक ये 13,000 रुपए फी खानदान ये पैसे उनको शहर रमजान में मुहैया होंगे। इसी तरीके से जो वजीफा है 10 अरब रुपए किया गया है, तो ये सब मिलाकर इंशाअल्लाह इस महीने ये पैसे तकसीम किए जाएंगे। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। बानी PTI और बुशरा बीबी की तोशाखाना 2 केस में सजा मअतली और जमानत पर रिहाई के लिए दरखास्तें दायर कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मअतली केस जल्द मुकर्रर करने की मुतफर्रिक दरखास्त समेत 4 दरखास्तें भी दायर कर दी गई हैं। दरखास्तें बैरिस्टर सलमान सफदर और खालिद यूसुफ चौधरी एडवोकेट के तवस्सुस से दायर की गई हैं। दरखास्तों में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। बानी PTI दाएं आंख की संगीन बीमारी में मुब्तला हैं। पिम्स के डॉक्टर मोहम्मद आरिफ ने बीमारी की तशखीस की।
بتایا دائیں آنکھ خون کے لوتھڑے کے باعث شدید متاثر ہوئی، بینائی صرف 15% رہ گئی ہے۔ اس بیماری کا علاج جیل کے اندر ممکن نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی عمر 73 سال ہے، انہیں ضمانت پر رہا کیا جائے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے کیسز آئندہ ہفتے مقرر کیے جائیں۔ بیرسٹر سلمان صفدر کہتے ہیں آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں چوتھی بار درخواستیں دائر کی گئی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کے مرض کے بعد جلد سماعت کی درخواست دائر کی۔ امید کرتے ہیں بانی اور بشرا بی بی کے کیسز اسی ہفتے مقرر ہوں گے۔ ہائی کورٹ میں چوتھی مرتبہ سی ایمز فائل کی گئی ہیں عمران خان صاحب کے بہاف پر اور ان کی اہلیہ بشرا عمران کے بہاف پر۔ اس میں جو آئی کی ان کی کمپلیکیشن ہے اور میڈیکل کے جو گراؤنڈز ان کے سامنے آئے ہیں ان کی روشنی میں ہم کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے تو آپ ان کے جو کیس میرٹس پر فائل ہوئے ہیں وہ تو فکس ہوں۔ مین سبجیکٹ ہے وہ ہے ارجنٹ اور امیڈیٹ فکسنگ آف دی کیسز آف مسٹر عمران احمد خان نیازی اینڈ ہز وائف ڈیو ٹو سیورل فیکٹرز۔ توشہ خانہ 2 میں بھی عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے بہاف پر ضمانتوں کی اپلیکیشنز بھی فائل ہو گئی ہیں۔ جو انصاف بنتا ہے، جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں، وہ مہیا کیا جائے۔ میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر آپ کو کنسیڈر کرتے ہوئے جو ڈیوٹی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی، کم از کم کیسز کو تو فکس کیا جائے۔ سو اس ہفتے سٹارٹنگ فرام منڈے ہم امید کرتے ہیں کہ منڈے کو یہ کیسز ریگارڈ لیس کہ کس دن کیسز لگ سکتے ہیں یا کس دن نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کے علاج میں غفلت پر ڈاکٹر اور جیل سپرنٹنڈنٹ غفور انجم مجرم ہیں۔ علیمہ خانم کہتی ہیں بانی کا علاج ان کے ڈاکٹرز کی موجودگی میں کرائیں تو آپ کے اس اقدام کو سراہیں گے۔ ان کے ڈاکٹرز کی غیر موجودگی میں علاج قبول نہیں۔ ڈاکٹر نے بھی جرم کیا جو آئی ڈراپس ڈال رہا تھا، جس کو پتا تھا کہ آنکھ خراب ہو رہی ہے۔ یہ سپرنٹینڈنٹ مجرم ہے غفور انجم، انہوں نے اسپیشلسٹ نہیں بلایا۔ 2 ہفتے تو عمران خان کہتے ہیں میری آنکھ میں نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ آپ عمران خان کا علاج کروائیں، اس کے ڈاکٹرز کی موجودگی میں کروائیں، اور آپ اگر یہ کریں گے ہم اپریشیٹ کریں گے۔ جب تک عمران خان کے ڈاکٹرز موجود نہیں ہوں گے ساتھ اور وہ ایک ایک چیز کو نہیں خود سپروائز کریں گے، ہم قبول ہی نہیں کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی کو طبی سہولتیں نہ دینے پر تحریک تحفظ آئین پاکستان اور پی ٹی آئی کا پارلیمنٹ اور خیبر پختونخوا ہاؤس میں دھرنا جاری ہے۔ احتجاج کے پیش نظر پارلیمنٹ ہاؤس کے مرکزی گیٹ بند کر کے پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان اور پی ٹی آئی کی قیادت پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر موجود ہے۔ خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر بھی پولیس تعینات ہے، جہاں وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی قیادت میں صوبائی ارکان اسمبلی کا دھرنا جاری ہے۔ دھرتی ماں پاکستان ہے، صوبے اس کا حصہ ہیں، صوبے ایڈمنسٹریٹو یونٹ ہیں، ریاست نہیں۔ اس کی تقسیم آئین میں درج ہے۔ ایم کیو ایم کے سربراہ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں پنجاب کی تقسیم جائز ہے تو کیا سندھ کوئی الگ ملک ہے جو اس کی تقسیم غداری قرار دی جائے؟ جو ہے وہ پاکستان ہے، باقی صوبے اس کا حصہ ہیں۔ صوبے ایڈمنسٹریٹو یونٹ ہیں، ریاستیں نہیں ہیں۔ ان کا بھی درجہ وہی ہے جو کہ ڈسٹرکٹ اور ڈویژن کا ہے۔ اتنے ڈھیر سارے ڈسٹرکٹ اور ڈویژن کیوں بنا دیے؟ اسی لیے بنایا نا کہ آبادی میں اضافہ ہوا ہے۔ یہ مغربی پاکستان جو پاکستان ہے 47 میں 2.5 کروڑ کا تھا، آج 25 کروڑ کا ہے، تو صوبے کیوں نہیں بڑھے؟ جو ہمیں آزادی ملی ہے کوئی کیا عارضی، عبوری اور ادھوری ملی ہے؟ صوبے ایڈمنسٹریٹو یونٹ ہے، اس کی تقسیم آئین میں درج ہے۔ پنجاب پتہ نہیں کتنے ملکوں سے بڑا ہے، خود سندھ بھی کئی ملکوں سے بڑا ہے۔ اگر صوبے بننے سے پاکستان تقسیم نہیں ہو رہا ہے، مزید صوبے بننے سے صوبے کیسے تقسیم ہو جائیں گے؟ لاہور 2 لاکھ کا تھا تو 1 ڈسٹرکٹ ہے، لاہور اب 2 کروڑ کا ہے، 1 ڈسٹرکٹ کا ہے۔ کراچی کی 7 ڈسٹرکٹ کس لیے؟ محبت میں کراچی کی، یہ اس کو تقسیم کرنے کے لیے ہے۔ تو کراچی کی تقسیم جائز ہے؟ پیپلز پارٹی نے پنجاب کے اندر صوبے بنانے کی بات کی ہے تو پنجاب کی تقسیم جائز ہے؟ سندھ کوئی الگ سے ملک ہے جس کی تقسیم غداری قرار دی؟ امیر جماعت اسلامی کراچی منعم ظفر کہتے ہیں کراچی کے حق پر کسی کو ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے۔ کراچی کے حق اور با اختیار میگا سٹی گورنمنٹ کے لیے آج سندھ اسمبلی پر دھرنا دیں گے۔ صوبائی حکومت اختیارات اور وسائل دینے کو تیار نہیں، ہم اہل کراچی کے حقوق کی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ منعم ظفر نے کہا جماعت اسلامی کے 9 ٹاؤنز میں تعمیر و ترقی کے نمایاں کام ہو رہے ہیں۔ 2.5 سال میں واٹر اینڈ سیوریج پر 2 ارب روپے خرچ کیے جو صوبائی حکومت کی ذمہ داری تھی۔ جیالو نے کے ایم سی کو پیروں پر کھڑا کر دیا۔ منافق کہتے ہیں میئر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں گے۔ جو سندھ اسمبلی کے باہر احتجاج کریں گے انہوں نے 9 ٹاؤنز میں کیا کر لیا؟ میئر مرتضی وہاب کہتے ہیں حافظ نعیم کو آج پھول بھجوا دیے۔ جماعت اسلامی منافقت چھوڑے کام کرے۔
न्यायालयों ने मेहनत करके केएमसी को पैरों पर खड़ा कर दिया है, तो वो मुनाफिक आके कहते हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेके आएंगे। आज जो मुनाफिकीन 4 बजे कह रहे हैं कि हम सिंध असेंबली के बाहर एहतजाज करेंगे, 2.5 साल से 3 साल से 9 टाउनों में हुकूमत है, तुम लोगों ने क्या कर लिया है? जरा हिसाब दो कि तुमको जो अरबों रुपए मिले हैं, तुमने वो अरबों रुपए कहाँ खर्च किए? फिर शहर के खंभों पर, शहर के ब्रिजों पर अपने पैनाफ्लेक्स बोर्ड लगाने के लिए, अपने झंडे लगाने के लिए। तो मैं तो आज फिर वैलेंटाइंस डे की मुनासबत से उनको मोहब्बत का पैगाम भेजता हूँ। सुबह मैं नईम और रहमान साहब को फूल भिजवा दिए और फिर कहता हूँ यार शहर की खातिर मुनाफिकत छोड़ो, सच्चे हो जाओ, काम करके दिखाओ। तुम 2 काम करोगे, हम 20 काम करके दिखाओ। जस्टिस आगा फैसल की सरबराही में कायम जुडिशल कमीशन ने गुल प्लाजा का दौरा किया। इमारत के दौरे सवालात से मुतालिक तफसीलात RY न्यूज़ ने हासिल कर ली हैं। असगर उमर से मजीद जान लेते हैं। जी असगर। जी, इंतज़ामी वाक़यात निकालने के बाद गुल प्लाजा की इमारत को सील कर दिया गया था, लेकिन तहकीकाती कमीशन के सरबराह जस्टिस आगा फैसल ने आज खसूसी तौर पर इस इमारत का दौरा किया और हुक्काम ने उन्हें अंदरूनी हिस्सों का भी उनकी ख्वाहिश पर उनके इमारत के अंदरूनी हिस्सों का भी मायना कराया। यहाँ पर मीडिया को जाने नहीं दिया गया था, लेकिन RFI ने अपने राय से ये सूरत हाल का अंदाजा लगाया। अब ये बहुत तफसीलात हासिल कर ली हैं जो आगा फैसल ने वहाँ पर उनसे मालूमात की। जैसे आगा फैसल को मोबाइल टार्च जलाकर हुकाम ने इमारत के ग्राउंड फ्लोर के अंदरूनी हिस्सों का दौरा कराया था। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर जनूबी और KMC और पुलिस हुकाम मौजूद थे। उनसे जस्टिस आगा ने सवाल किया कि जिस दुकान से आग शुरू हुई थी उसकी निशानदेही की जाए और जिस मुकाम से बड़ी तादाद में वाक़यात मिली थी उसके बारे में बताया जाए, लेकिन हुकाम ने उन्हें बताया कि इमारत मखदूश हो चुकी है और सीढ़ियां गिर चुकी हैं, अब ऊपर के मंजिलों तक रसाई मुमकिन नहीं है और इसलिए उन जगहों की निशानदेही नहीं की जा सकती। जस्टिस आगा फैसल ने ऊपर जाने के मुतालिक भी तफसीलात तलब की, लेकिन उनका हुकाम का कहना था कि वो इस वक्त ऊपर जाने का कोई रास्ता नहीं है। जस्टिस आगा ने पूछा कि गुल प्लाजा में मौजूद अफराद को किस रास्ते से बाहर निकाला गया था और जब आग लगी उस वक्त प्लाजा के कितने दरवाजे खुले थे। जब आग लगी तो हुक्काम ने बताया कि उस वक्त 2-3 गेट खुले थे और गुल प्लाजा के कुल 16 दरवाजे मौजूद थे। लेकिन और जब पूछा गया कि ये जो मलबा नजर आ रहा है उसके बारे में जस्टिस आगा फैसल मुख्तलिफ सवालात इस मौके पर पूछेगा। असगर उमर हमें तफसीलात से आगाह करें। बहुत शुक्रिया असगर। कच्चे में रियासत की रिट बहाल कर दी है। रहीम यार खान और राजनपुर के कच्चे का इलाका 100% क्लियर करा लिया है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज कच्चा ऑपरेशन की कामयाबी पर आला सतह इजलास से खिताब, कहा कि 500 से ज्यादा डाकुओं ने रियासत के सामने सरेंडर किया। क्रिमिनल्स ने खौफ की सल्तनत जो है वो कायम की हुई थी कि रियासत के अंदर एक और रियासत बनी हुई थी, वो एक नो गो एरिया था। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त स्टेट की जो रिट है, स्टेट की जो अथॉरिटी है वो रिवाइव हो गई है। रहीम यार खान और राजनपुर का जो कच्चे का इलाका था वो तकरीबन 100% जो है वो क्लियर है। 500 से ज्यादा क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने रियासत के सामने सरेंडर किया है। तकरीबन 34 क्रिमिनल एलिमेंट्स थे जिनके ऊपर 1 करोड़ तक का हेड मनी था, वो उन्होंने सरेंडर किया। जो पंजाब के बलूचिस्तान और सिंध के साथ जो हमारा ट्राई बॉर्डर एरिया है, वहां पर सिंध पुलिस की और सिंध गवर्नमेंट की पार्टिसिपेशन के बगैर और एक्टिव पार्टिसिपेशन के बगैर ये मुमकिन नहीं था। तो मैं उनका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने भरपूर इसमें हमारा साथ दिया। इसको मेंटेन करने के लिए हमें कच्चा की जो इलाके हैं उनको भी वही डेवलपमेंट पैकेज देना चाहिए जो पूरे पंजाब के बाकी शहरों में वो पैकेज दिया जा रहा है। बहुत बड़ा जो पैकेज है डेवलपमेंट का, हम वो प्लान कर रहे हैं। सिंध के कच्चे में ऑपरेशन के दौरान 260 डाकुओं को जहन्नम हासिल किया, 81 गिरफ्तार हुए और 153 ने सरेंडर किया। वजीर आला मुराद अली शाह कहते हैं उम्मीद है सिंध पुलिस कच्चे में डाकुओं का खात्मा कर देगी। पुलिस पासिंग आउट तकरीब से खिताब में उनका कहना था, आप आवाम के मुहाफिज हैं, आवाम, सिविल सोसाइटी और हुकूमत को आपसे बहुत तवक्कुआत हैं। ऑडिटर जनरल पाकिस्तान ने सिंध के पब्लिक सेक्टर इदारों में माली नज़्म-ओ-ज़ब्त और अंदरूनी कंट्रोल्स में कमजोरियों की निशानदेही की। ऑडिट रिपोर्ट में शफाफ तकर्रुरियों और कवायद के मुताबिक खरीदारी यकीनी बनाने की सिफारिश की। मजीद तफसील बताएंगे राफे हुसैन। जी राफे। देखें, ऑडिटर जनरल पाकिस्तान की सिंध के पब्लिक सेक्टर इदारों पर ऑडिट रिपोर्ट सामने आई है। उसमें माली बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है। बताया गया कि 8 पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस ने सालाना ऑडिट शुदा अकाउंट जमा ही नहीं करवाए हैं, जबकि गैर कानूनी तकरीरों में 26 करोड़ 70 लाख रुपए से जायद की बेज़ाब्तगी की निशानदेही हुई है। इसी तरह खरीदारी के मामले में 1 अरब 18 करोड़ रुपए की जो माली खुर्द-बुर्द है वो भी सामने आया है, जबकि वाजिबात की अदम वसूली के 4 केसेस में 4 अरब 65 करोड़ रुपए की रकम अभी भी बकाया जात है जो कि वसूल नहीं की गई है।
کئی اداروں کی جانب سے اخراجات و وصولیوں کی تفصیلات بھی فراہم نہیں کی گئی ہیں. آڈیٹر نے یہ بھی کہا ہے کہ شفاف تقریریوں اور قواعد کے مطابق خریداری کو یقینی بنایا جائے اور آڈیٹ رپورٹ میں پبلک سیکٹر انٹرپرائزز میں شفافیت اور احتساب بہتر بنانے پر زور دیا گیا ہے. جبکہ سالانہ آڈٹ شدہ اکاؤنٹ جمع نہیں کرانے اور مالیاتی نظام کمزور ہونے کی نشاندہی کی گئی ہے. رافع حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ. پاکستان مشکل حالات میں گھرا ہوا ہے. ہم نے سیاست کو دفن اور ڈائلاگ کو پھاڑ کر پھینک دیا ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کا گجرات میں نجی یونیورسٹی کی افتتاحی تقریب سے خطاب. کہا ہم اپنی مخصوص سوچ سے آگے بڑھنے کے لیے تیار ہی نہیں. آج پاکستان بہت بہت مشکل حالات میں گھرا ہوا ہے. ہم نے سیاست کو کہیں دفن کیا ہے، ہم نے ڈائلاگ کو کہیں بالکل پھاڑ کر پھینک دیا ہے. اب جہاں پر ہم فکسڈ ہیں اس سے آگے سوچنے کو ہم تیار نہیں ہیں. بات چیت کو فروغ دیں، اختلاف رائے کو برداشت کرنے کا حوصلہ اپنے طلبوں میں دیں. جو 97% بچے ہیں گورنمنٹ سکولز میں جا رہے ہیں جو کہ پبلک سکولز ہیں، خرچ آتا ہے سالانہ وہ $87 ہے، جو کہ مرمرا کے 30,000 روپیہ بھی نہیں بنتا. اور جو پرائیویٹ سکولز ہیں وہاں پہ ہفتہ وار 60,000 روپے ایک بچے پہ خرچ ہو رہے ہیں. اس سے بڑی ناانصافی کسی نظام میں ہو نہیں سکتی. پرائیویٹ سیکٹر جب سینٹرز آف ایکسیلنس میں آ رہے ہیں تو مجھے یقین ہے کہ آپ اپنے ساتھ ان بچوں کے لیے بھی کوٹاز مقرر کریں گے. مالی اسکینڈل کے ایک اور ملزم فاضل خان کو گرفتار کر کے احتساب عدالت میں پیش کیا گیا ہے. عدالت نے ملزم کو 14 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا. نیب پروسیکیوٹر نے کہا ملزم فاضل خان تعمیراتی کمپنی کا مالک ہے. ملزم کے 5 اکاؤنٹس میں 5.277 بلین روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں 10 سے 12 دن دے دیں، اچھی خبریں آنے والی ہیں. وزیر اعظم خود اعلان کریں گے. لاہور میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا FPCCI کی تقریب میں خطاب. کہا میں اگلے ہفتے امریکہ جا رہا ہوں، آپ کی جو بھی سفارشات ہیں وہاں بات کروں گا. انشاءاللہ آپ اچھی خبر سنیں گے. ان دا کمنگ ڈیز وی آر ود یو. آپ کو بھی اپنے بزنس اور ریونیو ماڈلز کو ضرور ریویو کرنا چاہیے. میں اگلے ہفتے جا رہا ہوں US ایز ویل. جو بھی آپ کی ریکمنڈیشنز آ رہی ہیں ان ٹرمز آف ہاؤ وی نیڈ ٹو فردر نیگوشیٹ ود دا US ایٹسیٹرا، انشاءاللہ 30 40 50 سالہ ماڈل اب گوئنگ فارورڈ نہیں چلیں گے. پروڈکٹیوٹی آن دا انڈسٹری سائڈ آلسو ول ہیو ٹو کم اپ. وی آر ان دا نیو ورلڈ آرڈر. ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو اوور آل دیکھتے ہیں جہاں ہم 40 الائڈ انڈسٹریز کی بات کرتے ہیں. پچھلے سال تک سیمنٹ ایکسپورٹس بڑھ رہے تھے. دس پرٹیکولر فسکل ایئر سیمنٹ کنزمپشن یہاں بڑھ رہی ہے, which means we are beginning to move in the right direction. 10-12 دن دے دیں, ہمارے سے جو کچھ ہو سکا انشاءاللہ اس میں پرائم منسٹر خود اس کا کریں گے. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور اب ٹیک اپڈیٹ. چین میں نئے قمری سال کی تقریبات. امریکہ میں چین کے سفارت خانے نے روبوٹس کے خلاف مختلف تقریبات میں شرکت کی ویڈیو شیئر کر دی, جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ روبوٹس بھی اسٹیج پر جلوہ گر ہوئے اور پرفارمنس پیش کی. اسپین میں کابل روز ڈیم کے اسپل وے 100 سال میں پہلی بار کھول دیے گئے. ڈیم میں گنجائش سے تجاوز کرنے پر پانی چھوڑا گیا. عوام کی بڑی تعداد نے تاریخی منظر دیکھا. اب تک کے لیے اتنا ہی.